ते सामने नूरे नजर मेरे आका दी सैयदा जहरा खड़िया ने ते खाली हाथ नहीं लाहौर वालो इस नबी पाक दी बेटी ने अपने हाथ दे अंदर खाने दा एक बर्तन पकड़िया होया है ते आज तलाश कर दी जहरा अपने बाबा नो एथे जनाबे वाला उम्मे सलमा रदी अल्लाह ताला अनहा दे उजरे दे अंदर पाया है ते हजरत सैयदा फातिमा अंदर आ गईया ने ते आंदिया ने बाबा मैं लभदी लभदी आईया बाबा मैं घर दे अंदर अज गोश्त बनाया है ते मेरा जी कीता मैं अज अपने बाबा मोहम्मद नाल बह के खाना खा लवा मैं अपने अबू नाल अपने वालदे मुहतरम नाल बह के ते खाना खावा और बेटियां वालो दियां बहना वालो और बेटियां दा कदे कदे जी कर आउंदा है अपने मां ते बाप दे लागे बह के खाने आदियां भुखियां नहीं हुंदियां सोनिया पैसियां दियां भुखियां बेटियां नहीं होया करदियां और बेटियां जिंद वार दियां ने मां बाप दो और जिंद वार दियां ने बुढ़े बाप दी इज्जत दो नेक बेटियां अल्लाह अल्लाह पाकीज़ा बेटियां अपने मां बाप वीरां अपने खानदान तो जिंद कुर्बान कर दियां ने हायो ध्यान करिया जे बेटियां वालो मेरे मोहम्मद करीम नो जदो एनी गल आखी होएगी सहले बैत दी शहजादी ने हजूर उठे होन गे सीने ना लगाया होएगा बोसा लिया होएगा ते मेरे आका हजरत उम्मे सलमा फरमांदियां ने एंजे एक चबूतरा बने है मेरे आका ने फरमाया फातिमा आ फलां जगह ते बह के खाना खा लईए ते नाल आका फरमांदे ने फरमाया फातिमा एक और भी कम करना जी बाबा ओ कम करो ना फरमाया फातिमा जाना अपने खामंद अली उल मुर्तजा नू भी लेके आना जाना मेरे दोनों शहजादियां नू भी लेके आना अपने बूढ़े खानदान नू लेके आ हजरत जहरा पैगाम भेजा भिजवाया हजरत हैदरे करार मौला अली शेरे खुदा आ गए ने इधर हजरत हसन आ गए हजरत हुसैन आ गए ने हुण जनाब खाना खांदे ने पै ए मेरे पैगंबर दा खानदान ए मेरे नबी दी नूरे नजर दा खानदान ए हजूर नू बड़ियां मुहब्बतां इस खानदान नाल इधर खाना खांदे ने पै फारग होए ने ते आसमान तो जबरील आया कुरान लेके आया जहरा भी कोले हसन भी कोले हुसैन भी कोले हैदरे करार भी कोले आसमान तो जबरील आया कुरान लेके आया पता ही की लेके आया फरमाया इन्नमा يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا آسمان تو جبریل قرآن لے آیا فرمایا اے میرے پیارے محمد
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया सोनिया असां तेरे घर वालियां तो गंदगी नु दूर कर दिता है। बाज रवायात दे अंदर इंज बात बात दे अंदर एवें हुजूर ने उत्ते चादर लई होई चादर ते इंज जनाब जहरा नु लागे बठाया हसन ते हुसैन नु लागे बठाया हैदरे करार अपने वीर अपने दमाद हैदरे शेरे खुदा नु लागे बठाया उत्ते इंज चादर दे दीती है ते मेरे आका फरमांदे ने फरमाया अल्लाहुम्मा अल्लाहुम्मा हाउलाई अहलल बैती अल्लाह ए मेरे घर वाले ने अल्लाह ए मेरे अहले बैत ने अल्लाह ए मेरी मेरे खानदान वाले ने अल्लाह इन्हां तो गंदगी दूर कर दे अल्लाह इन्हां तो गंदगी दूर कर दे। तीन दफा मेरे पैगंबर ने फरमाया ते उसे टाइम अल्लाह ने इन्हां दी अजमत च कुरान भेज दिता है। इन्हां दी शान दे अंदर अम्मा जी ऐसा ने भी इस रवायत नू बड़े खलूस ते मुहब्बत नाल बयान कीता है। दीगर सहाबा ने तिरमजी अंदर मौजूद जे मुस्लिम अंदर मौजूद जे अल्लाह अल्लाह बुखारी अंदर मौजूद जे कुरान आया है फरमाया इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैती वयुत्तहिरकुम तत्हीरा। फरमाया असां पाक कर छड़िया है असां तुहाडे घर वालियां नूं असां तुहाडे खानदान वालियां नूं पाक कर छड़िया है गंदगियां दूर कर छड़ियां ने। ए मेरे पैगंबर दे अहले बैत ए मेरे नबी दे खानदान वाले ते आओ ना मैं दसां आलू सुनना किवें मुहब्बत कर देने अल्लाह ओ अकबर सहाबा किवें प्यार करदे ने मुहद्दिसीन किवें प्यार करदे ने अल्लाह ओ अकबर ताबईन किवें प्यार करदे ने अज आलू सुनना किवें मुहब्बत करदे ने। आओ मैं थानू एक गल सुनावा तवज्जो करना जरा मेरे तेरे मुर्शद पाक जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे नबी दे दीवाने मेरे नबी दे नौकर हजरत जनाबे अब्दुल रहमान बिन अबी लैला तो मरवी है अल्लाह अल्लाह फरमांदे ने मेनू काब बिन उजरा मिले ने मैं पूछया मैं तुहानू एक अज जनाबे वाला हदिया देना चाहना वा कहन लगे मैं तुहानू एक हदिया देना चाहना हे जी ओ केड़ा हदिया फरमान देने एक दिन असी नबी पाक दे लागे बैठे सा असान ने पूछया आका सोनिया ए ते दसोना असी तुहाडे ते सलाम भेजने आ असी तुहाडे ते सलाम भेजने आ असी तुहाडे ते दुरूद भेजने आ बड़ी मोहब्बत नाल भेजने आ बड़ी अकीदत नाल पढ़ने आ आका ए ते दसो असा तुहाडे खानदान ते आले मुहम्मद खानवादे रसूल दी गल अहले बैत दी गल अल्लाह अल्लाह सोनिया असी तुहाडे खानदान ते किवें सलाम भेजिए सिख के लै जाओ अपने ज़ेहन च बिठा के लै जाओ अल्लाह अल्लाह सोनिया किवें दरूद पढ़िए किवें सलाम पढ़िए ते मेरे आका फरमांदे ने फरमाया पढ़िया करो अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन वाला आली मुहम्मद वाला आली मुहम्मद वाला आली मुहम्मद कमा सल्लैता अला
इब्राहीम वाला आली इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन वाला आली मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम वाला आली इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। एक रवायत दे अंदर होंदा फरमाया एवें पढ़िया करो, मेरे ते भी दुरूद पढ़िया करो, मेरे खानवादे ते भी पढ़िया करो, मेरे घर वालियां ते भी पढ़िया करो। तवज्जो करना। और एक रवायत दे अंदर होंदा बुखारी मुस्लिम दी भी रवायत, फरमाया एवें भी पढ़ लिया करो अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन वाला अजवाजी व जुर्रियाती कमा सल्लैता अला आली इब्राहीम व बारिक अला मुहम्मदिन वाला अजवाजी व जुर्रियाती कमा बारकता अला आली इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। बाद लोगों का इतराज इतने मुक जाना चाहिए, मैं मोहब्बत नाल गल कर रहा, इख्तलाफ च नहीं जाना चाहता। उन्हें लोगों का इतराज मुक जाना चाहिए जेडे लोग आते अहले बैत दे अंदर अजवाज नहीं शामिल। आवेख तेरे पैगंबर को उठिया सहाबा ने आका अहले बैत ते किवें सलाम पढ़िए किवें दरूद पढ़िए, भला ये किवें हो सकता है। हुण हजूर दे अहले बैत ते बीवियां अहले बैत तो बाहर हो, कदी ये भी किसी ने सुने है तो पूछे घर वाले कौन ने। बंदा कवे घर वाले फलां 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 ने, ते बीवी शामिल ही कोई नहीं, अजवाज शामिल ही कोई नहीं। और बीवियां ते पहला होया कर दिया ने। अल्लाह अकबर ध्यान करना है, दलीली खोल मुस्लिम खोल बुखारी सुनिया ते पढ़ ले रौले मुका ले। फरमाया अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन वाला अजवाजी वाला अजवाजी वाला अजवाजी व जुर्रियाती कमा सल्लैता अला आली इब्राहीम व बारिक अला मुहम्मदिन वाला अजवाजी व जुर्रियाती कमा बारक ताला आली इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मेरे पैगंबर दे हजूर दे अहले बैत सलाम पढ़न दा तरीका, हजूर दी आल ते दुरूद पढ़न दा तरीका, साडा गीदा सुनना। और मेरी हर नमाज च दुरूद, मेरी हर अजाम तो बाद दुरूद, मेरे हर दुआ च दुरूद, साडी हर इबादत दा हिस्सा दुरूद, साडे दिल दा चैन दुरूद, साडियां अखां दा सुरूर दुरूद, साडे सिर दा ताज दुरूद। असां जदों दुरूद पढ़ने आले मोहम्मद का जिक्र करने, जिते हजूर ते सलाम भेजने उते आले मोहम्मद ते भी सलाम भेजने। अल्लाह अकबर गौर करना जरा, कुरान आंदा फरमाया इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैति वायुतै रकुम तत्हीरा। आओ ना तुहानू थोड़ा जिहा अगे लै चलां, मेरे पैगंबर ने उम्मत नूं इक पैगाम भी दिता, मैं तुहानू ओह पैगाम सुनावां।
जेड़ा नबी पाक ने मुकामे खम दे मौके ते खुद बाहर साल फरमांदे आं दिता सी ओ पैगाम सुन लो खानवादा मुहम्मद दे बारे अहले बैत दे बारे अल्लाह अल्लाह नबी पाक दे खानदान दे बारे सुभान अल्लाह सुनया दे दरा ध्यान न सुनया दे गौर न सुनया दे हुसैन बिन सबरा और अमर बिन मुस्लिम जैद बिन अरकम दी खिदमत च गए ने कहन लगे ऐ जैद जैद बिन अरकम मेरे नबी दे सहाबी रज़ी अल्लाह तआला अन्हो बुजुर्ग हो गए ने हुसैन इन्हां दे हुसैन बिन सबरा इन्हां दे जनाबे वाला भतीजे ने जैद चचा लगदे ने ते इन्हां दी खिदमत च गए ने हरमांदे ने अस्सलाम अलैकुम वालेकुम सलाम मेरे भतीजे आओ बैठ जाओ आओ किवें आयो कहन लगे साडा जी करदा यार तुहाडे कोलों हजूर दियां गल्लां सुनिए हजूर दे खानदान दियां गल्लां सुनिए इधर जनाबे वाला फरमांदे ने हरमाया तुसा हजूर नाल बड़ा टाइम गुजारिया बड़ा अरसा गुजारिया दे बड़ा तुसा गजवियां च शरीक होए हो सफर भी कीते जे हजूर दे पिछे नमाज़ां भी पढ़िया जे हजूर कोलों खुतबे भी सुने जे हजूर कोलों रवायतां भी सुनिया जे अज को ऐसी गल सुनाओ जेड़ी तुसा हजूर दे नेड़े होके खुद सुनी होवे दरम्यान च को और जनाबे वाला रावी ना होवे तवज्जो करया जे लाहौर वाले हो मेरे वा तकिया जे दला अल्लाह अल्लाह हजरत ज़ैद बिन अरकम फरमांदे ने हरमांदे ना ओ मेरे भतीजे सुन ले मैं जो सुनावा बड़ा पा गया है कई गल्लां याद ते कई भुल वंजियां ने जेड़ी याद होवे कबूल करी जेड़ी याद ना होवे मजबूर ना करी फरमांदे ने आ मैं तेनू एक गल सुनावा हजूर ऐ जनाब मुकामे खम मक्के ते मदीने दा दरमियानी सै इत्थे हजूर खुतबा पै देंदे ने ते मेरे आका फरमांदे ने फरमाया ओ मेरे दीवानियो ओ मेरे सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाही अजमाइन फरमाया मेरी गल सुनो मैं तुहाडे अंदर दो चीजां छड़ के जा रहा दो चीजा मेरे वाल तकिया जे गल कण ला के सुनिया जे होश ना सुनिया जे दरा हरमाया दो चीजा छड़ के जा रहा पहली चीज मैं तुहाडे अंदर अल्लाह दी किताब कुरान छड़ के जा रहा फरमाया इनू मजबूती नाल पकड़ लिया जे रुसवा नहीं होवोगे गुमराह नहीं होवोगे भटकोगे नहीं अंधेरिया च नहीं जाओगे जिल्लत रुसवाई च नहीं जाओगे छड़ी कुरान ते रुसवा हो गया हजूर ने फरमाया मजबूती नाल पकड़ लो नंबर दो मेरे आका फरमांदे ने फरमाया ओ मेरे दीवाने ओ फरमाया मैं अपने खानदान अपने अहले बैत दे बारे थानू अल्लाह दा खौफ दिलाना जाना वा मैं थानू दसना जाना मेरे अहले बैत दा ख्याल करिया जे मेरे अहले बैत ना मुहब्बत करिया जे मेरे अहले बैत दे मामले दे अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत दा दिल दे अंदर डर रखिया जे ना दा हया करिया जे अल्लाह अल्लाह हजरत ज़ैद बिन अरकम ने नी गल सुनाई है ते दोवे जनाबे वाला इन्हां दा भतीजा भी सुनदा पिया हुसैन बिन सबरा अल्लाह अल्लाह और नाल इन्हां ने पुछया फरमाया ए दसो क्या नबी पाक दे अहले बैत दे अंदर बीवियां भी शामिल ने उन्हां क्या हां हां ज़ैद फरमांदे ने फरमाया हां बीवियां भी शामिल ने पर इत्थे मुराद उन्हां इफराद दी है जिन्हां ते सदका आराम कीता गया है नबी पाक दे खानवादे जो उन्हां शख्सियतां दा जिक्र जिन्हां ते जनाब वाला सदका हराम कर दिता गया इन्नमा युरीदुल्लाहु नियुज़हिबा अन्कुमुर्रिज़
اہل البیت ویطہرکم تطہیرہ. اے اہل بیت دے اندر جناب والا زواج شامل, اہل بیت دے اندر حضرت زینب, حضرت رقیہ, حضرت ام کلثوم, حضرت بی بی زہرا, سیدہ فاطمہ شامل, نبی پاک دے جناب والا اہل بیت, انہاں دے اندر آل علی شامل, آل علی شامل. نہ لے کے علی مولا دا تے دل میرا ٹھر جاندا ہے. جی کہو سبحان اللہ. لوگاں نے آکھیا, لوگاں نے آکھیا ہورے آلے بیت نو نہیں من دے رولے مقاواں, اللہ لا محبت دیاں بولیاں بولا اہل بیت شیر اور شیر خدا. حضرت ادر قرار دی سننا گل کن لا کے, نہ لے کے علی مولا دا تے دل میرا ٹھر جاندا ہے. جدا دل ٹھردا او کہے سبحان اللہ. نہ لے کے علی مولا دا تو دل میرا ٹھر جاندا ہے, نہ لے کے علی مولا دا تو دل میرا ٹھر جاندا ہے. اونوں مومناں دا میں پیر آکھاں, اونوں مومناں دا میں پیر آکھاں, سچ آکھاں تے آکھاں دا ویر آکھاں. اونوں ایمان دعویٰ کر, اونوں مومناں دا میں پیر آکھاں, سچ آکھاں تے آکھاں دا ویر آکھاں, سچ آکھاں تے آکھاں دا ویر آکھاں. جیڑا کافراں نوں تڑپاندا تے دل میرا ٹھر جاندا, دل میرا ٹھر جاندا. نہ لے کے علی مولا دا تے دل میرا ٹھر جاندا, نہ لے کے علی مولا دا تے دل میرا ٹھر جاندا. جا پوچھ اس تلوار کولو, جا پوچھ اس تلوار کولو, حیدر دے کیتے وار کولو, جا پوچھ اس تلوار کولو, حیدر دے کیتے وار کولو. کافر پلیت کافر مر جاندا ہے تے دل میرا ٹھر جاندا ہے, دل میرا ٹھر جاندا. ستے ستے ہو, ٹھنڈے ٹھنڈے ہو, مرضی تواڈی بھائی. اللہ اللہ سا دے محبت نہ بول چھڑیا ہے. نہ لے کے علی مولا دا تے دل میرا ٹھر جاندا ہے, تے دل میرا ٹھر جاندا ہے. نہ لے کے علی مولا دا تے دل میرا ٹھر جاندا ہے. توں بلال انج دا مزاج بنا, تو بلال انج دا مزاج بنا, حیدر نو سر دا تاج بنا. تو بلال, تو بلال, تو ظفر انج دا مزاج بنا, حیدر نو سر دا تاج بنا. منگر سڑ مر جاندا ہے تو دل میرا ٹھر جاندا ہے. نہ لے کے علی مولا دا تے دل میرا ٹھر جاندا ہے, نہ لے کے علی مولا دا تے دل میرا ٹھر جاندا ہے. اونوں مومناں دا میں پیر آکھاں, سچ آکھاں تے آکھاں دا ویر آکھاں, جیڑا کافروں نوں تڑپاندا تے دل میرا ٹھر جاندا ہے.
اللہ لغور کرنا قرآن دے فرمایا انما یرید اللہ لیزہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا نبی پاک دا خانوادہ میرے پیغمبر دے اہل بیت اللہ اللہ سننا ذرا کن لا کے نبی پاک دیاں بیٹیاں اور نبی پاک دے حسن تے حسین اور میرے پیغمبر دے حیدر کرار اور تمام خاندان دا حیا میرا ابو بکر کر دے میرا صدیق کر دے میرا فاروق کر دے میرا عثمان کر دے نبی دے تمام صحابہ کر دین بیٹیاں دا حیا کر دین میں محبت نہ پھر تیرا ایمان تازہ کراں ذرا غور کری ذرا غور کری زہرا رسول دی بیٹی ہے ایسا صدیق دی بیٹی ہے اے سجرا اکو گردائے اس گل تو منکر سڑدائے اس گل تو منکر سڑدائے زہرا رسول دی بیٹی ہے ایسا صدیق دی بیٹی ہے زہرا رسول دی بیٹی ہے ایسا صدیق دی بیٹی ہے اے شجرا اکو گردائے اس گل تو منکر سڑدائے اس گل تو منکر سڑدائے اس گل تو منکر سڑدائے اللہ اللہ زہرا رسول دی بیٹی ہے ایسا صدیق دی بیٹی ہے اے زجرا اکو گردائے اس گل تو منکر سڑدائے اس گل تو منکر سڑدائے پہلے کلمہ صدیق نے پڑھیا ہے پہلے کلمہ صدیق نے پڑھیا ہے پھر لڑ محبوب دا پڑھیا ہے تابدار نبی انور دا ہے اس گل تو منکر سڑدا ہے اس گل تو منکر سڑدا ہے اس گل تو منکر سڑدا ہے ہن پتر زہرا دے حیدر دی نشانی ہے ہن پتر زہرا دے حیدر دی نشانی ہے امی ایسا لوگو حسنین دینانی ہے امی ایسا لوگو حسنین دینانی ہے ہن پتر زہرا دے حیدر دی نشانی ہے امی ایسا لوگو حسنین دینانی ہے اے رتبہ ختیجہ دا جتنا تو من ایسا نو بھی اتنا اے رولا سارا زردائے اس گل تو منکر سڑدائے اس گل تو منکر سڑدائے زہرا رسول دی بیٹی ہے ایسا صدیق دی بیٹی ہے اے زجرا اکو گردائے اس گل تو منکر سڑدائے اس گل تو منکر سڑدائے آشان سناوا میں آقا دیا دیاں دا آشان سناوا میں آقا دیا دیاں دا زینب زہرا کلثوم سونی باغ رکیا دا اے دیاں ہن رسول دیاں اے دیاں ہن رسول دیاں نال بہنا ہن بطول دیاں گلشن اے نبی سرور دائے اس گل تو منکر سڑدا ہے اس گل تو منکر سڑدا ہے زہرا رسول دی بیٹی ہے ایسا صدیق دی بیٹی ہے اے شجرا اکو گردا ہے اس گل تو منکر سڑدا ہے اللہ اللہ غور غور انما
يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا آو میں تھوڑا تھوڑا جاگے لے چلا حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ حیدر قرار اللہ اللہ نبی باغ دے دماغ اور حضرت صدیق اکبر دی گل سنیا جے نبی پاک دے لاگے بیٹھے ہوئے نے تیج جناب حضرت حیدر قرار نے گل شروع کیتی ہے رشتہ داراں دی گل چلدیاں رشتہ داریاں دی گل پئی ہوندی ہے حسب و نسب دی گل پئی ہو رہی ہے ادھر جناب والا ٹردی گل میرے ابو بکر تے آ گئی ہے حضرت صدیق تے آ گئی ہے تے میرے ابو بکر بولنے پتہ کی آندے فرمایا والذی نفسی بیادی فرمایا مینو اس ذات دی قسم ہے مینو اس ذات دی قسم ہے جسے قبضہ قدرت دے اندر صدیق دی جان فرمایا میں اونا محبوب اپنے رشتہ داراں نوں نہیں سمجھدا اونا محبوب میں اپنے گھر والیاں نوں نہیں سمجھدا جنہاں میں حضور دے گھر والیاں نوں پیار کرنا جنہاں میں علی تیرے گھر والیاں نوں محبت کرنا جنہ مینو نبی پاک دے اہل بیت محبوب نے فرمایا مینو انہیں اپنے گھر والے محبوب نہیں جن مینو نبی پاک دے اہل بیت نال محبت ہے میرے ابو بکر دی محبت تے جے انبیاء تو بعد سب تو افضل ترین شخصیت ابو بکر نبی پاک دے خاندان نال پیار کردا پیا تے رولا کھادا رہ گیا اللہ اللہ توجہ کری ذرا غور کری حضرت صدیق اکبر ایک دن جناب والا بڑی مشہور گل ہے اللہ اکبر اینج جناب اثر دا ڈیم مسجد نبوی چو نکلے لاہوریو کان لایا دے ذرا مسجد نبوی چو نکلے نے ٹردیاں ڈارے نے تے رستے دی اندر نظراں پے گئیاں نے تے بچے کھیل دے نے بے بچیاں تے نظر پئی ہے تے نہ بچیاں دے اندر میرے نبی دا جناب والا شہزادہ حیدر دا بیٹا علی المرتضی دا بیٹا حضرت حسن بھی کھیل دینے بے اوہ میں پچھلے جمعے روایت سنائی سی آج ذرا صدیق دی روایت حضور دی سنت تے عمل پہ کر دینے سنے آج ذرا اللہ اللہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نو ویکھیا ہے تے دوڑ کے حسن نو پکڑ لیا ہے تے سینے نال لگا لیا ہے انج پیا لگ دے جوے ابو بکر سینے نال لا کے حسن نو ٹھنڈ پیا پاندا ہے اپنے کلیجے دے اندر خان مادہ رسول دے شہزادے دی حیا ویت محبت چیک کر حضرت ابو بکر صدیق دی اللہ اللہ ادھر حضرت صدیق اسی طرح جویں حضور بوسا لیا کردے سن حضرت فاروق اعظم سب تو پہلا اپنے پتراں نوں نہیں اپنے گھر والیاں نوں نہیں کسے ایرے غیرے ہور نوں نہیں سب تو پہلا اہل بیت دے گھراں دے اندر میرا عمر تحفے پہنچاندا ہے ہر کام دے اندر پہلا اہل بیت پہلا حسن تے حسین پہلا خاندان محمد پھر باپ دے اندر کوئی اور اللہ اللہ بلکہ کئی دفعہ انہاں دے غلام حضرت عمر دے گھر والیاں نوں اگے کرن دی کوشش کردے تے حضرت عمر جلال تے آ جاندے تے آ کے آندے او غلامو او سپاہیو وزیرو تے مشیرو سن لو عمر نوں اہل بیت تو اتے نہ کریا کرو عمر تے گھر والیاں نوں اہل بیت تو اتے نہ کریا کرو عمر دے خاندان نوں جتھے اللہ نے رکھیا ہے عمر نوں اتھے ہی رہن دیو عمر نوں وندایا نہ کرو
उमर नवे जनाब अहले बैत उत्ते ना खड़िया करो। एक दफा जनाबे वाला एक इलाके चो बड़े प्यारे प्यारे जुब्बे आए लिबास आए ने तोहफे दे तौर ते मेरे हजरत उमर फरूक इस तरह जनाब जना जवाना नु बुलाया ते जनाब बुला के तकसीम कर दिते ने उठे तेन चलते ने पै ते रस्ते दी अब्दर अचानक नजर पै गई हसन ते हुसैन ते निगाह पई है ते चेते आ गया हरमंद होए उमर सारे नु तोहफे दिते नी ते हसन हुसैन बोली गया है नबी दे शहजादियां नु बुलाई छड़ियाई ते इधर हजरत उमर फरूक ने फौरन अपने दरबार च आए खत लिखिया उस गवर्नर नु उस इलाके दी तरफ गालबन बगदाद चो आए सन खत लिखिया है ते फरमाया दो खूबसूरत लिबास तैयार करा के भेजो हसन ते हुसैन नु देने भुल गया वा दोबारा मंगवाए बेहतरीन मंगवाए ने मंगवा के हसन ते हुसैन नु पेश कीते ने ए मेरे जनाबे फरूक आजम दी मोहब्बत है। एक दफा हजरत उमर फरूक एज हुसैन नाल मुलाकात होईयां ने हजरत हुसैन नु मिले फरमांदे ने हुसैन पुत्र गुण रागियां हो गईयां ने अमीरुल मोमिनीन की मामला ऐसी ते कोई गल नहीं फरमाया फिर कदे मिलन ही नहीं आया कदी मैनू याद ही नहीं कीता कदे कदे आ जाया कर उमर नु मिलन आ जाया कर उमर जो तुहानू दुआ नु वेंदा है ते उमर नु मुहम्मद दी याद ताजा हो जांदी है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कदे कदे आ जाया कर मिलन लई आ जाया कर हुसैन आदे ने अच्छा मीरुल मोमिनीन मैं जरूर आवांगा टाइम लंघिया है ते अदर जनाब हजरत उमर एक दिन अमीरे मुआविया लागे बैठे होए ने आपस दे अंदर को गलबात पे कर देने ते हजरत उमर दा खादम दरवाजे ते खड़ा ते ए रोकिया होया है किसे नु इजाजत ना दिया दे पर्सनल गल बड़ा को मशवरा करना है ते दरवाजे ते उमर दा पुत्र खड़ा है अब्दुल्ला बिन उमर एज खड़े इंतजार कर देने पे कदों इजाजत मिले ते मैं अंदर जावा उन्नी देर नू चलदियां चलदियां हुसैन आ गए दरवाजे ते आए ते पुछया ते वेखिया हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर दरवाजे ते खड़े इंतजार पे कर देने हुसैन वापस मुड़ गए वापस चले गए ने ते थोड़े दिन बाद मुलाकात होईया हजरत दे उमर फरमांदे ने प्यारिया मैं तेनू गुजारिश कीती सी कदे मिलन आ जाया कर ती हजरत हुसैन फरमांदे ने अमीरुल मोमिनीन मैं तुहानू मिलन वास्ते आया सां तुसी मसरूफ जो तुहाडा पुत्र भी इंतजार करदा सी पिया ते मैनू पता लगा सी इजाजत नहीं मिलनी किसे नू मैं जल्दी च सां मैं वापस आ गया ती हजरत उमर दियां अखां चमक उठियां आंसू आ गए फरमाया हुसैन किथे उमर दा पुत्र ते किथे नबी दा नवासा फरमाया मेरे पुत्र नू ते इजाजत नहीं पर तेनू इजाजत लैण दी लोड़ कोई नहीं फरमाया तेनू तेरे वास्ते उमर एवें दियां पाबंदियां नहीं ला सकदा फरमाया जदों जी करे दस वार नहीं हजार वार आया कर ते आके उमर नू मिल जाया कर उमर एनी मुहब्बत करदा है खानदान मुहब्बत नाल मुहम्मद करीम दे खानदान नाल इन्ना प्यार करदे ने हजरत सैयदना उमर फरूक रदी अल्लाह तआला लो ते एक दफा जनाब वजीफा मुकर्रर कीता गया है वजीफे मुकर्रर कीते ने अपने पुत्र दा भी कीता है ते जनाब सारिआं दे कर दित्ते ते वारी आई है हजरत हसन ते हुसैन दी इन्हां दोवां जवानां दे वजीफे सारिआं नालों ज्यादा मुकर्रर कीते इजाफा करके मुकर्रर कीते ने घर आए ने ते बेटा लग बह गया मेरे उमर दा आंदा अबू जान मेरे च केड़ियां कमियां ने जेड़ा हसन ते हुसैन नू ज्यादा जनाबे वाला उन्हां दे वजीफे
ज्यादा मुकर्र कीते जे ते हजरत उमर फरमांदे ने मेरिया बेटिया ओए किथे ओ उच्चा खानदान ते किथे असा लोग असि उस खानदान दे नौकरां ओ ना दा ना ना उच्चा ना मेरी अजमत ना वरगी है ते ना नबी दे नवासियां जैसी तेरी अजमत ओ सब तो पहला ने ओ अहले बैत दे शहजादे मेरे नबी नु उन्हां नाल प्यार बड़ा सी मैं भी उन्हां नाल मुहब्बत करना वा ए मेरे उमर दियां मुहब्बतां गल करा आखरी ते गल मुकावा अल्लाह अल्लाह हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रहिमहुल्लाह दा दौरे ते हजरत हसन दा पोता हसन ए जनाब ओदा भी नाम हसन है अल्लाह अकबर गालबन जनाब हजरत हसन दा बेटा है हजरत अली उल मुर्तजा दा पोता है हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज दे दरवाजे ते आए ने इजाजत लिया दरवाजा खटखटाया मंद गलबाब मैं खान वादा मुहम्मद हैदरे करार दा पोता आया दरवाजा खोलिया जल्दी नाल आ जाओ ते फरमांदे ने किवें आयो ते एक गल कीती आंदे ने एक गल सुनो बेशक मेरे कोल घूमदा ने उमर बिन अब्दुल अजीज फरमांदे ने फरमाया अज दे बाद कोई जरूरत होवे किसे काम दी गरज नाल मेरे बूए ते ना आया जे मैनू रहमान कोलो हया हुंदा है मैनू शर्म हुंदी है कि मैं नबी दे खानदान वालिया नू अपने बूए दे चक्कर लवावा फरमाया मैनू सिर्फ एक पैगाम भेजिया जे उमर बिन अब्दुल अजीज आप चल के तुहाडे बूए ते आ जाएगा तुहाडी नौकरी लई आ जाएगा तुहाडे दरवाजे ते खिदमत लई आ जाएगा ओए नबी दे सहाबा मुहब्बत कर दे गए ने कुरान आंदा है फरमाया रुहामा उबैनहुम तराहुम रुकान सुजदै दुनिया लड़ाइयां पांदी है कुरान मुहब्बतां पिया पांदा है दुनिया झगड़िया दिया गवाइया देंदी है ते कुरान मुहब्बतां दिया गवाइया देंदा पिया कुरान आंदा है फरमाया इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबालकुम रिज़्ज़ा अहलल बैती वयुत्तहिरकुम तत्हीरा दुआ है अल्लाह सानू अहले बैत दी मोहब्बत ते नौकरी नसीब फरमाए उल्फत नसीब करे अपने घरां दे माहौल बनाओ अहले बैत जैसे बच्चियां ते बच्चियां नू बनाओ उन्हां वर्गा अल्लाह पाक सानू उन्हां दे नक्शे कदम ते चलन दी तौफीक अता फरमाए आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।